बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। गुज़श्ता 24 घंटे इंतहाई अहम थे इस खित्ते के हवाले से, और चीन, पाकिस्तान, भारत और नेपाल के हवाले से ऐसी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, उनके हवाले से मैं आज दो वीडियोस करूंगा। पहली वीडियो में तज़किरा करेंगे कि एक मेजर पॉलिसी शिफ्ट पाकिस्तान की तरफ से सामने आया है। बहुत सारे लोग जो चैनल को ख़ासा अरसे से फॉलो कर रहे हैं उनको याद होगा कि जून के पहले हफ़्ते में मैंने दो वीडियोस की थी और उसके ऊपर बहुत शोर मचा था। एक वीडियो में थंबनेल के ऊपर लफ्ज़ धोखा इस्तेमाल हुआ था कि पाकिस्तान का चीन के साथ धोखा, और उसके आगे क्वेश्चन मार्क था, जिसके ऊपर ज़ाहिर है ये एक सख्त लफ्ज़ था। बहुत सारे लोग जो हैं उन्होंने इसके ऊपर सवालात उठाए और मेरे पे क्रिटिसिज्म भी किया गया उस हवाले से। फिर मैंने उसकी एक वजाहत में वीडियो की थी जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया था कि ये लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया गया और क्या ऐसे अवामिल हैं जिनसे ये बात जो है वो तासुर असल में सामने आता है। उसके हवाले से जो वजाहत भी की थी, और वो पहले जो वीडियो की थी उसमें मैंने बताया था कि 27 मई को वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने एक बयान दिया जिसमें चीन और भारत के दरमियान लद्दाख के स्टैंड ऑफ पर पाकिस्तान ने चीन के मौक़िफ़ की हिमायत की और भारत के ख़िलाफ़ वो बयान दिया गया। उसके बाद 4 जून को पाकिस्तान की जो वज़ारत ख़ारजा है उसकी तर्जमान की जानिब से एक बयान सामने आया, और इसके 2 रोज़ बाद यानी 6 जून को चीन और भारत के दरमियान लेफ्टिनेंट जनरल लेवल के मुज़ाकरात होने थे मिलिट्री लेवल पर लद्दाख और चीन के जो लद्दाख का तनाज़ा है चीन और भारत के दरमियान उसके हवाले से। और उस बयान में जो दफ्तर ख़ारजा की जानिब से सामने आया, पाकिस्तान ने रिट्रीट किया, एक तरह से बैक ऑफ किया शाह महमूद कुरैशी के अपने वज़ीर ख़ारजा के बयान से, और कहा कि ये एक बायलैटरल डिस्प्यूट है चीन और भारत के दरमियान, और दोनों के एग्रीमेंट्स मौजूद हैं तो बातचीत से हल कर लिया जाए। जिस पर मैंने जो 2 वीडियोस की, उन दोनों वीडियोस में मेरा ख़्याल ये था, और ये बाकायदा आप जाकर देख सकते हैं, मैं दोनों वीडियोस जो हैं उनको डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक पोस्ट कर दूंगा और साथ ही उसको पिन भी कर दूंगा कमेंट्स में। आप उस वीडियो में जाके देख सकते हैं। और आज एग्जैक्टली बिल्कुल उसी तरीके से तकरीबन 1 माह का वक्त गुज़रा है और पाकिस्तान ने वो डिसीजन ले लिया है जो पाकिस्तान को, मैं समझता था, मेरी राय ये थी कि पाकिस्तान को ये डिसीजन लेना चाहिए और बाकायदा खुलकर चीन की हिमायत करनी चाहिए। और आज का जो बयान है, आज की जो डेवलपमेंट है वो इतनी इम्पॉर्टेंट है कि इससे बहुत सारे कैपिटल्स जो हैं, जो दुनिया भर में बड़े बड़े दारुल खिलाफा हैं, उसमें एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज गया है पाकिस्तान की जानिब से कि पाकिस्तान ने एक तरीके से खुलकर चीन की हिमायत का ना सिर्फ ये कि ऐलान किया है, बल्कि इस सारे मामले में बाकायदा कन्फ्रंटेशन मोल ली है, एक बाकायदा टक्कर ली है अमेरिका के साथ भी और भारत के साथ भी। भारत के साथ तो ज़ाहिर है एक रूटीन की बात है, भारत जो है वो पाकिस्तान का एक दुश्मन मुल्क है, एटलीस्ट उसकी पोस्चरिंग ऐसी है कि पाकिस्तान की के किसी दोस्त मुल्क की ऐसी पोस्चरिंग नहीं हो सकती। तो जो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा हैं शाह महमूद कुरैशी, उन्होंने राब्ता किया, आज उनके टेलीफ़ोन पर बात हुई चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी के साथ। बहुत अहम गुफ्तगू है, लेकिन उससे पहले मैं आपको 2 मीटिंग्स का हवाला बताता हूँ, क्योंकि वो ये सारा मामला इंटर कनेक्टेड और इंटर रिलेटेड है। 2 मीटिंग्स हुई जिनकी सदारत वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने की। एक सिक्योरिटी सिचुएशन के हवाले से थी, इसमें पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत शरीक थी, इसमें पाकिस्तान की सर्विसेज के चीफ्स थे, इसमें DGISI शरीक थे, इसमें पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर समेत पाकिस्तान की कुल जो सियासी और अस्करी क़यादत है वो मौजूद थी। और इस मीटिंग में बाकायदा जो है वो भारत के हवाले से गुफ्तगू हुई, रीजन की सिचुएशन के हवाले से गुफ्तगू हुई, और इसके जो बाहर पैगाम आया है, इसकी जो प्रेस रिलीज़ बाहर आई है उसके मुताबिक जो भारत मज़ालिम ढा रहा है मकबूजा कश्मीर में, लाइन ऑफ कंट्रोल की जो सूरत हाल है उसके ऊपर बातचीत तफसील के साथ की गई, और ये कहा गया कि पाकिस्तान अपनी सरहदी हदूद का तहफ़्फ़ुज़ करना जानता है, पाकिस्तान तैयार है किसी भी किस्म के ख़तरे से निमटने के लिए और किसी भी अग्रेशन का, किसी भी जारहियत का जवाब देने के लिए। एक मीटिंग। दूसरी मीटिंग जो हुई वो भी बैक टू बैक ये मीटिंग्स हुई हैं। दूसरी मीटिंग वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने चेयर की, उसमें चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से उसकी जो प्रोग्रेस है, उसके मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स हैं, उसका जायज़ा लिया गया। इसमें भी वो तमाम रेलिवेंट मिनिस्टर्स और मिनिस्ट्रीज़ के अहलकार मौजूद थे, जो CPEC अथॉरिटी के चेयरमैन हैं वो मौजूद थे, जनरल आसिम सलीम बाजवा, उसके अलावा जो रेलिवेंट मिनिस्टर्स हैं वो मौजूद थे। और इससे जो पैगाम बाहर आया वो ये कि चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर का जो मंसूबा है
وہ ہر صورت مکمل ہوگا، پایہ تکمیل کو پہنچے گا، وقت پر پہنچے گا اور اس کے ثمرات لوگوں کو ملنے چاہیے۔ اب یہ کس طریقے سے انٹر کنیکٹڈ ہیں یہ تمام معاملات۔ اسی دوران ان 2 میٹنگز کے دوران دفتر خارجہ میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی موجود تھے اور انہوں نے رابطہ کیا چین کے وزیر خارجہ وانگ جی کے ساتھ۔ وانگ جی کے ساتھ جو ان کی بات چیت ہوئی اس کے بعد یوزلی ہوتا یہ ہے کہ جس وقت ایسے رابطے ہوتے ہیں فارن منسٹرز کے درمیان، مختلف سٹیٹس لیڈرز آپس میں رابطہ کرتے ہیں، لیکن جو اس کا پریس نوٹ یا پریس ریلیز جاری کی جاتی ہے اس کی لینگویج کو جس حد تک نیوٹرل، جس حد تک ڈپلومیٹک، سفارتی زبان استعمال جس کو کہتے ہیں کہ سفارتی زبان کا استعمال کرنا کی جا سکے وہ کی جاتی ہے۔ لیکن یہ جو پریس ریلیز سامنے آئی ہے یہ باقاعدہ پاکستان کی جانب سے ایک اعلان ہے کہ پاکستان اب اس سارے معاملے پر اس دباؤ سے جو پاکستان پر فیٹف کے حوالے سے یہ کہہ کر کے پاکستان کو بلیک لسٹ میں دھکیلا جا سکتا ہے، پاکستان کے اوپر بلیک لسٹ میں دھکیلے جانے کے سائے منڈلا رہے ہیں، انٹرنیشنل فورمز پر پاکستان کی سپورٹ ختم ہو جائے گی، پاکستان جو ہے اس کو دہشت گردی کے حوالے سے بہت سارے سوالات کا سامنا کرنا پڑا۔ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے ایک جو رپورٹ جاری کی ٹیررزم کے حوالے سے، اس میں پاکستان کو باقاعدہ دہشت گردوں کے ساتھی ہونے کا الزام نہ صرف دیا گیا بلکہ امپلیکیٹ کیا گیا اس سارے معاملے پر۔ اور جب آج یہ پریس ریلیز کے ورڈنگز میں آپ کو بتاؤں گا کہ سامنے آئی ہیں تو اس سے یہ واضح طور پر لگتا ہے کہ پاکستان نے اس دباؤ کو خاطر میں نہیں لایا پاکستان، اور اب وہ پالیسی شفٹ ایک طرح سے پاکستان کی طرف سے کیا گیا ہے کہ دفتر خارجہ جو یہ بات کہہ رہا تھا ایک بھیگی بلی کی طرح کہ یہ چین اور بھارت کے درمیان آپس میں ایک مسئلہ ہے جس کو بات چیت سے حل ہونا چاہیے، آج وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ پاکستان مکمل طور پر، یہ الفاظ میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ مکمل طور پر چین کی جو ون چائنا پالیسی ہے اس کی حمایت کرتا ہے۔ ون چائنا پالیسی میں ہانگ کانگ شامل ہے، اس میں تائیوان شامل ہے، اس میں تبت شامل ہے اور اس میں سنکیانگ شامل ہے، یعنی ان 4 علاقوں جہاں پر ٹیریٹوریل ڈسپیوٹس ہیں یا جو ہے وہ تنازعات موجود ہیں، ڈسپیوٹڈ ٹیریٹریز ہیں، ان کے حوالے سے چائنا کی پالیسی کو سپورٹ کرتا ہے۔ اب اس میں 2 ممالک ہیں جن کو ڈائریکٹ ٹارگٹ کیا گیا، ایک امریکہ جو کہ تائیوان کے معاملے پر، ہانگ کانگ کے معاملے پر اور چین کے ہر معاملے کے اوپر چین کے خلاف کھڑا ہے، اور جو بھی چین کے خلاف دوسرے ممالک یا سٹیٹس یا گروہ کھڑے ہیں ان کی حمایت کرتا ہے امریکہ۔ ایک تو پاکستان نے اس سے ڈائریکٹ امریکہ کو ہٹ کیا اور ایک کنفرنٹریشن مول لیتے ہوئے یہ پیغام دیا ہے کہ پاکستان اس خطے کے حوالے سے ہر صورت بہر طور چین کے ساتھ کھڑا ہے اور چینی مفادات کا تحفظ بھی کرے گا اور اس کا ساتھ بھی دے گا، اور ساتھ ہی بھارت کے حوالے سے جو سنکیانگ کا ایریا، اب سنکیانگ میں ڈسپیوٹ ظاہر ہے بہت سارے لوگوں نے گزشتہ 3 ماہ میں جتنا ان لوگوں کو اس سارے معاملے کے حوالے سے ٹیریٹوریل ڈسپیوٹس کے حوالے سے پتہ چلا، شاید اس سے پہلے لوگوں کو اتنا آگاہی نہیں تھی۔ بھارت جو ہے اس کا کلیم یہ ہے کہ ایکسائی چین کا ایریا، وہ جہاں پر اس وقت چین موجود ہے، گلوان ویلی بھی اس میں آتی ہے، پینگونگ لیک بھی آتی ہے، ایکسائی چین کا ایریا بھارت کہتا ہے کہ یہ لداخ کا حصہ ہے اور لداخ کو وہ یونین ٹیریٹری ڈکلیئر کر چکا ہے، جبکہ چین کا موقف جو ہے وہ یہ کہ جو ایکسائی چین کا ایریا ہے وہ ایکسٹینشن ہے اور وہ حصہ بنتا ہے سنکیانگ کا اور تبت کا۔ اس معاملے کے اوپر پاکستان نے کہا ہے کہ ہم چین کے ساتھ کھڑے ہیں اور چین کا موقف درست ہے۔ اس ہی یہ جو ایریا ہے، اس ایریا کے اوپر جو ٹیریٹوریل ڈسپیوٹ ہے اس کو لے کر بھارت اور چین کے درمیان 1962 کی جنگ بھی ہو چکی ہے۔ بھارت کی جو پارلیمنٹ ہے اس کی اس حوالے سے قراردادیں بھی موجود ہیں جس میں نہ صرف یہ کہ لداخ کا ایکسائی چین کا ایریا بلکہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے حوالے سے بھی انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ بھارت کے حصے ہیں۔ اذان کے بعد میں گفتگو کو جاری رکھتا ہوں۔ تو یہ جو بھارت کی اس حوالے سے قراردادیں موجود ہیں اور پاکستان نے اب کھل کر حمایت کی ہے چینی موقف کی، اور ساتھ ہی اس پریس ریلیز میں واشگاف انداز میں تذکرہ کیا گیا ہے کہ بھارت نے یک طرفہ غیر قانونی اقدام کرتے ہوئے 5 اگست کو ان ایریاز کو یونین ٹیریٹریز ڈکلیئر کیا، اور ساتھ ہی جو تبت کا ایریا بھوٹان کے ساتھ ملتا ہے اس میں جو ٹیریٹری کا ڈسپیوٹ ہے ڈوکلام پلیٹو پر جو ٹرائی جنکشن بنتا ہے بھارت، بھوٹان اور چین کا، اس پر بھی
پاکستان نے حمایت کی ہے مکمل طور پر چائنا کی۔ اس سارے معاملے میں اس پریس ریلیز میں ساتھ ہی ایک اور میسیجنگ بھی کی گئی ہے کہ افغانستان کے حوالے سے بھی چین اور پاکستان مشترکہ پالیسی جو ہے وہ اپنا کر رکھیں گے، اور ان تینوں ممالک کا ایک سہ فریقی اجلاس بہت جلد بلایا جائے گا۔ اور یہ عین اس وقت کہا جا رہا ہے کہ جب امریکہ جو ہے وہ مذاکرات شروع کروانے والا ہے انٹر افغان ڈائلاگ، جس کو پاکستان سپورٹ کر رہا ہے، لیکن سائیڈ بائی سائیڈ افغانستان کے حوالے سے چین، پاکستان اور افغانستان کی ایک مشترکہ پالیسی کے حوالے سے یہ میٹنگ کی جائے گی۔ میں آپ کو پریس ریلیز کوئکلی ریڈ آؤٹ کر کے دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ کس قسم کی لینگویج کا استعمال کیا گیا اور اس لینگویج کے استعمال کرنے کا کیا مقصد ہے۔ اور ساتھ ہی اس پریس ریلیز میں بڑی تفصیل کے ساتھ یہ بات کی گئی ہے اور بہت زور دے کر یہ بات کی گئی ہے کہ ون بیلٹ اینڈ ون روڈ انیشیٹو جو چائنا کا ہے، ون بیلٹ ون روڈ منصوبہ اور چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور، یہ اس سے کسی صورت بیک آف نہیں کیا جائے گا۔ اس کو یعنی کہ فوری طور پر ہنگامی بنیادوں پر اس کے جو پروجیکٹس ہیں ان کو کمپلیٹ کیا جائے گا۔ پریس ریلیز میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ کس قسم کی ڈپلومیٹک لینگویج جو ہے وہ اس میں اس کو یعنی کہ ڈپلومیٹک اوبویسلی ہے تو لینگویج ڈپلومیٹک ہی، لیکن اس سے جو میسیجنگ کی گئی ہے وہ کتنی سخت قسم کی ہے۔ فارن منسٹر شاہ محمود قریشی had a telephonic conversation with Chinese state counselor and foreign minister Wang Yi. During the telephonic conversation, bilateral, regional and international issues were discussed. Foreign Minister Shah Mahmood Qureshi underscored that Pakistan and China are all-weather strategic cooperative partners and had preserved the fine tradition of expressing solidarity, mutual assistance and mutual support to each other in the face of common challenges. اب اس میں کامن چیلنجز جو ایکسپلین کیے گئے ہیں وہ سنیے۔ فارن منسٹر شاہ محمود قریشی reiterated that Pakistan remains committed to one China policy and firmly supports China on its core interests including Hong Kong, Taiwan, Tibet and Xinjiang. Foreign Minister Qureshi underscored that regional security situation was deteriorating and underlined that India's belligerent posture and ایکسپینشنسٹ پالیسیز، توسیع پسندانہ جو اس کی پالیسیز اور عزائم ہیں کہ وہ دیگر جو ممالک ہیں ان کے علاقوں پر بھی قبضہ اور اپنا تسلط جمانا چاہتا ہے، ور امپیرلنگ پیس ان دا ریجن، کہ وہ خطے کی سیکیورٹی کے لیے، خطے کے امن کے لیے خطرہ ہیں۔ اپارٹ فرام کمٹنگ ایریجیس وائلیشنز آف ہیومن رائٹس ان IOJ and K, India was seeking to change the demographic structure of the occupied territory، جو ڈومیسائل لاء کے ذریعے وہاں پر ایک آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اس کے حوالے سے بات کی۔ The foreign minister also briefed about the repeated violations committed by India across the line of control as well as targeted killing of the civilians. In the face of Indian provocations, Pakistan was exercising restraint, foreign minister added. یعنی پاکستان جو بھارت کی اس قسم کی جو لائن آف کنٹرول پر کارروائیاں اس پر پاکستان جس حد تک ہو سکتا ہے کہ گریز سے کام لے رہا ہے، گریز کی پالیسی اپنائے ہوا ہے۔ فارن منسٹر شاہ محمود قریشی underscored that disputes in the region should be resolved through peaceful means and agreed mechanisms rather than resorting to unilateral, illegal and coercive measures reflected in India's decision of 5th August 2019. یہاں پہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ تمام جو معاہدے موجود ہیں ان کے تحت بات چیت کے ذریعے اس معاملے کو حل ہونا چاہیے، لیکن ساتھ ہی پھر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ فارن منسٹر قریشی emphasized that the recent attack at Pakistan Stock Exchange in Karachi was supported by anti-Pakistan elements seeking to undermine Pakistan's economic development and stability. اور یہ بھی پاکستان کی فارن پالیسی میں بہت عرصے کے بعد ہم نے یہ شفٹ دیکھا ہے کہ باقاعدہ لیڈرشپ کے لیول پر بھارت کی جو پاکستان میں کارروائیاں ہیں، جس قسم کی بلوچستان میں، کراچی میں، مختلف علاقوں میں گزشتہ جو 2 حکومتیں ہیں اس میں ہم نے نہیں دیکھا کہ نام لے کر لیڈرشپ کے لیول پر بھارت کے حوالے سے بات کی جا رہی ہو۔ باقاعدہ اس حکومت نے کھل کر بات کی ہے کہ اس سارے معاملے میں بھارت کا جو کردار ہے وہ موجود ہے اور اس کو کنڈیم بھی کیا ہے۔ اس کے بعد چائنیز فارن منسٹر نے جو بات کی کہ اسٹیٹ کونسلر وانگ جی briefed فارن منسٹر قریشی about the regional situation. He lauded Pakistan's sincere and relentless efforts to promote peace and stability in the region and thanked Pakistan for the support it has extended to China during difficult and challenging times. شاہ محمود قریشی کا پاکستان کا شکریہ ادا کیا چینی وزیر خارجہ نے۔ اس کے بعد both sides also reaffirmed their
resolved to support each other at the multilateral institutions and hoped that those institutions would foster a spirit of objectivity and coherence in advancing their goals. यानी जो जितने भी आलमी फोरम्स हैं उसमें चीन और पाकिस्तान एक दूसरे के मौक़िफ़ की और एक दूसरे की हिमायत जारी रखेंगे. The two foreign ministers expressed determination to promote peace and development in Afghanistan. It was hoped that the next meeting of China, Afghanistan, Pakistan trilateral foreign ministers dialogue will take place at the earliest, जल्द से जल्द होगी, to facilitate peace and reconciliation efforts in Afghanistan. Both sides reaffirmed the resolve to take measures aimed at earliest possible economic recovery in the aftermath of COVID-19. उसके बाद Foreign Minister Qureshi underlined that BRI, the Belt and Road Initiative, and CPEC, China-Pakistan Economic Corridor, would become the hub of trade and economic activity, sustainable development and greater people-to-people exchanges. Pakistan and China were taking relevant measures which will help timely completion of CPEC projects. State Councillor Wang Yi underscored that CPEC was, फिर उसके बाद उन्होंने CPEC के हवाले से बात की है कि खासी लंबी प्रेस रिलीज़ है, लेकिन इसमें जो बाकायदा CPEC के हवाले से तज़किरा किया गया है, इसके हवाले से भी ये मैसेजिंग इसकी ये बनती है कि ये जो जितना भी भारतीय डिज़ाइन है और अमेरिकी डिज़ाइन है कि चाइना को कर्टेल करने के लिए, उसकी इकोनॉमी को बढ़ने से रोकने के लिए, जो उसकी मईशत है उसको नुकसान पहुंचाने के लिए वो चाहते थे कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को नुकसान पहुंचे. चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से बाकायदा बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी, दहशत गर्दी जो है उसके वाक़यात करवाए गए. उसके बाद भारत की जानिब से भारत को आगे करके बेसिकली बैक पे उसके अमेरिका है, एक एतराज़ उठाया गया कि गिलगित बल्तिस्तान से ये रूट क्यों गुज़रता है, ये डिस्प्यूटेड एरिया. इस सारे मामले को लेकर जो साजिशें की जा रही थी CPEC के हवाले से, BRI के हवाले से, उसके ऊपर अज़्म का इजहार किया है. और इसकी जो टाइमिंग है इस राबते की, इस प्रेस रिलीज़ की, ये टाइमिंग बहुत अहम है. और बैक टू बैक जो दो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में मुलाकातें हुई उससे अब ये मैसेज वाज़े तौर पर गया है और अब ज़ाहिर है इसका रद्द अमल आएगा. हमें अगले कुछ दिनों में अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किसी अमरीकी थिंक टैंक की रिपोर्ट, किसी वज़ीर ख़ारजा का या किसी और जो है वो उनकी जो अफ़गानिस्तान में मिलिट्री लीडरशिप मौजूद है वहाँ से कोई बयान एक्सपेक्टेड है कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आएगा. और अब भारत का रद्द अमल देखना होगा कि वो इसके ऊपर किस तरीके से रिएक्ट करता है, क्योंकि अब चाइना के साथ पाकिस्तान बाकायदा तौर पर खड़ा हो गया और इसका ऐलान पाकिस्तान की तरफ से कर दिया गया. ये एक मेजर पॉलिसी शिफ्ट है. इससे आने वाली जो आगे आने वाली वीडियो है उसमें मैं आपको तफसील से बताऊंगा कि जो नेपाल के वज़ीर आज़म हैं KP शर्मा ओली, उनकी हुकूमत अब किस किस्म के ख़तरात में घिर गई है और बाकायदा भारत जो है वो एक मंसूबे के तहत उनकी हुकूमत गिराने वाला है. उसके हवाले से क्या नई डेवलपमेंट्स हुई हैं और साथ ही इस सारे मामले पर पाकिस्तान और चीन के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि दोनों ममालिक के जानिब से बड़ी तादाद में जासूस और एजेंट्स, सीक्रेट एजेंट्स जो हैं वो भेजे गए हैं नेपाल में ताकि वहाँ पर भारत के ख़िलाफ़ काम किया जा सके. नेपाल जो है वो एक नया प्रॉक्सी बैटल ग्राउंड बाकायदा बनता हुआ इन ममालिक का दिखाई दे रहा है. और लद्दाख जाकर किस किस्म की मीटिंग्स की और क्या तकरीर की नरेंद्र मोदी ने, वो इसके बाद आने वाली वीडियो में करूँगा. अब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अगली वीडियो में मुलाकात होगी. अल्लाह हाफ़िज़.